बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या तू ये कहना चाहता है कि हम मैदान छोड़कर भाग जाएं? वरदान ने कहा, मैं तुम सबको कहता हूँ कि अपनी अपनी राय और मशवरा दो कि हम मुसलमानों को किस तरह शिकस्त दे सकते हैं। पॉपुलर के होंठों पर अजीब सी मुस्कुराहट आ गई। उसने कुछ भी ना कहा और दूसरे सालार अपनी आरा और मशवरे देने लगे। इन सालारों के मशवरे मुख्तलिफ थे, लेकिन एक बात मुश्तरक थी। सब कहते थे कि मुसलमानों को शिकस्त देनी है, और ऐसी शिकस्त के इनमें से ज़िंदा वही रहे जो जंगी कैदी हो। अगर खालिद इनका सालार ना हो तो इन्हें शिकस्त देना आसान हो जाए। एक सालार ने कहा, वो जिधर जाता है इसकी शोहरत और दहशत उसके आगे आगे जाती है। हमें तस्लीम करना चाहिए कि मुसलमानों के इस सालार में इतनी ज़्यादा जंगी महारत है जो बहुत कम सालारों में होती है। मैं एक मशवरा देना चाहता हूँ। सब मुतवज्जो हुए। मुसलमानों को खालिद से महरूम कर दिया जाए, उसने कहा, और इसका एक ही तरीक़ा है, क़त्ल। कल की लड़ाई में उसे क़त्ल करने की कोशिश की जाएगी। वरदान ने कहा, यह मशवरा कोई मशवरा नहीं। लड़ाई में अभी तक उसे कोई क़त्ल नहीं कर सका। मशवरा देने वाले सालार ने कहा, मेरी तजवीज़ यह है कि हमारी तरफ से एक एलची खालिद के पास जाए और कहे कि हम मज़ीद खून खराबा रोकना चाहते हैं। हमारे पास आओ और हमारे साथ बातचीत तय कर लो। वो जब हमारे सालार आला वरदान से मिलने आ रहा हो तो कम अज़ कम 10 आदमी रास्ते में घात में बैठे हुए हों। वो खालिद को इस तरह क़त्ल करे कि इसके जिस्म की बोटी बोटी कर दें। बहुत अच्छी तजवीज़ है, वरदान ने कहा। मैं भी इसका बंदोबस्त करता हूँ। दाऊद को बुलाओ। थोड़ी ही देर बाद एक ईसाई जिसका नाम तारीख़ों में दाऊद लिखा है, वरदान के सामने खड़ा था। दाऊद, वरदान ने उस ईसाई अरब से कहा, अभी मुसलमानों के खैमागाह में जाओ और इनके सिपा सालार खालिद बिन वलीद को ढूंढकर उसे बताना कि हम रूमियों के सालार का एलची हूँ। उसे बताना कि मैं रूमियों के सालार का एलची हूँ। उसे मेरी तरफ से यह पैगाम देना कि हम उसके साथ सुलह की बात करना चाहते हैं। वो हमारे पास कल सुबह आए और हमारे साथ बात करके किन शराइत पर सुलह हो सकती है। उसे यह भी कहना कि इस बातचीत में सिर्फ वो और मैं अकेले होंगे। हम दोनों के साथ एक मुहाफिज भी नहीं होगा। दाऊद मामूली आदमी नहीं था, न वो फौजी था। वो कैसर रूम का एक तरह का नुमाइंदा था। उसका रुतबा वरदान से ज़रा ही कम था। वरदान, दाऊद ने कहा, मेरा ख्याल है कि तुम कैसर रूम के हुक्म की खिलाफ वर्जी कर रहे हो। क्या शहंशाह अरक़ल ने यह हुक्म नहीं भेजा था कि मुसलमानों को तबाह व बर्बाद कर दो? मैं समझ नहीं सकता कि तुम सुलह और शराइत की बात किसके हुक्म से कर रहे हो। मैं सुलह का पैगाम लेकर नहीं जाऊंगा। फिर तुम्हें अपने राज में शरीक करना पड़ेगा। वरदान ने कहा, मैं मुसलमानों को तबाह व बर्बाद करने का मंसूबा बना रहा हूँ। मैं खालिद बिन वलीद को सुलह का धोखा दे रहा हूँ। वो अगर आ गया तो मुझ तक इसकी लाश पहुँचेगी। मैंने रास्ते में उसके कत्ल का इंतज़ाम कर रखा है। अगर ये काम करना है तो मैं तुम्हारे साथ हूँ। दाऊद ने कहा, मैं भी जाता हूँ। दाऊद मुसलमानों के कैंप में चला गया। हर तरफ छोटी बड़ी मशालें जल रही थी। दाऊद ने अपना तारुफ कराया कि वो रूमियों का एलची है और उसके सिपा सालार के लिए पैगाम लाया है। उसे उसी वक्त खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु अन्हु के खेमे तक पहुँचा दिया गया। दाऊद अदब बजा लाया और अपना तारुफ करा के वरदान का पैगाम दिया। खेमे में मशअलों की रोशनी थी। खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु अन्हु ने दाऊद से इतना भी ना कहा कि वो बैठ जाए। वो खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु अन्हु के सामने खड़ा रहा। खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु अन्हु आहिस्ता आहिस्ता उठे और उसके थोड़ा और करीब चले गए। इनकी नज़रें दाऊद की आंखों में गड़ गई थी। इन्होंने दाऊद से कुछ भी ना कहा और इसकी आंखों में आंखें डाले देखते रहे। खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु अन्हु दराज कद और कवी हैकल थे। इनकी शख्सियत का पर तो इनकी आंखों की चमक में था। इस दौर की तहरीरों से पता चलता है कि खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु अन्हु की आंखों का सामना कोई मजबूत दिल गुर्दे वाला ही कर सकता था। ये ईमान का जलाल था और आंखों की इस चमक में इश्क रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रचा बसा था। इसके अलावा खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु अन्हु शाम के इलाके में खौफ और राज का एक नाम बन गया था। खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु अन्हु ने दाऊद को देखे जा रहे थे।
दाऊद का ज़मीर मुजरिमाना था। वो खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह अन्हु की नज़रों की ताब ना ला सका। मौर्रिख लिखते हैं कि खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह अन्हु के चेहरे पर 1 या 2 ज़ख्म के निशान थे, जिनसे इनका चेहरा बिगड़ा तो नहीं था, लेकिन ज़ख्मों के निशानत का अपना एक तासुर था जो दाऊद के लिए गालिबन दहशतनाक बन गया था। ऐ रबी सालार, दाऊद बौखलाए हुए लहजे में बोला, मैं फ़ौजी नहीं हूँ, मैं एलची हूँ। सच बोल दाऊद। खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह अन्हु ने इसके ज़रा और करीब आकर कहा, तू एक झूठ बोल चुका है, अब सच बोल और अपनी जान सलामत ले जा। दाऊद खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह अन्हु के सामने खड़ा छोटा सा आदमी लगता था, हालांकि ख़द इसका भी कुछ कम नहीं था। ऐ रबी सालार, दाऊद ने अपने झूठ को दोहराया, मैं सुलह का पैगाम लेकर आया हूँ और इसमें कोई धोखा नहीं। अगर तू धोखा देने आया है तो मेरी बात सुन ले। खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह अन्हु ने कहा, जितनी मक्कारी और ये अय्यारी हम लोगों में है, इतनी तुम में नहीं। मकर व फरेब में हमें कोई मात नहीं दे सकता। अगर तुम्हारे सिपा सालार वरदान ने कोई फरेबकारी सोची है तो इसका नतीजा ये होगा कि रूमियों की तबाही का अमल इससे तेज़ हो जाएगा जितना मैंने सोचा था। अगर इसने सच्ची नीयत से सुलह का पैगाम भेजा है तो जाओ उसे कहो कि जिज़िया अदा कर दे, फिर हम सुलह कर लेंगे। दाऊद में इतनी सी भी हिम्मत नहीं थी कि वो कोई और बात करता। वो अदब बजा लाकर चल पड़ा। खैमे के दरवाजे में जाकर पीछे देखा। खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह की नज़रें अभी तक उसे घूर रही थी। दाऊद ने मुंह फेर लिया, लेकिन चला नहीं, वहीं खड़ा रहा। वो महसूस कर रहा था कि खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह की नज़रें इसकी खोपड़ी से गुजर कर इसकी आंखों में दाखिल हो रही हैं। वो खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह की तरफ घुमा और अचानक इस तरह तेज़ कदम उठाए जैसे खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह पर झपटने लगा हो। इब्न वलीद, दाऊद ने शिकस्त खुर्दा आवाज़ में कहा, मैं तुझे धोखा देने आया था। उसने वरदान की साजिश पूरी की पूरी बयान कर दी और ये भी बता दिया कि कल सुबह वरदान के 10 आदमी किसी जगह घात में होंगे। क्या तू बता सकता है? खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह अन्हु ने दाऊद से पूछा कि तू जाते जाते रुक क्यों गया और तूने ये सच क्यों बोला? सच का सिला लेने के लिए। दाऊद ने कहा, मुझे नक़्द इनाम की ज़रूरत नहीं। जिस फ़ौज के सालार की नज़रें इंसानों के जिस्मों में बर्छी की तरह उतर जाने वाली हो, इस फ़ौज को कोई ताकत शिकस्त नहीं दे सकती। ऐ रबी सालार, मेरा तजुर्बा और मेरी अक्ल बताती है कि फ़तेह तेरी होगी। मैं सिर्फ इतना सिला मांगता हूँ कि जब तू हमारी बस्तियों पर कब्ज़ा कर ले तो मेरे ख़ानदान पर रहम करना और इनकी इज्जत का, इनकी जान व माल का ख्याल रखना। उसने बताया कि उसका ख़ानदान कौन सी बस्ती में रहता है। खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ने दाऊद को रुखसत कर दिया। दाऊद ने वापस जाकर वरदान को बताया कि वो खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह पैगाम देकर आ गया है और खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह मुकर्रर वक्त पर अकेले आएंगे। दाऊद ने खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह की शख्सियत से ऐसा तासुर लिया था कि इसने अपने आप को यकीन दिलाया कि रूमी हारेंगे और फ़तेह मुसलमान की होगी। उसने अपनी फ़ौज के सालार आला से झूठ बोला कि खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह मुकर्रर वक्त पर आ जाएंगे। सुबह तुलू हुई। अबू उबैदा रज़ी अल्लाह अन्हु खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह के पास आए। खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ने उन्हें रूमी सालार वरदान की साजिश बताई। वो 10 रूमी मुझे कत्ल करने के लिए घात में पहुंच चुके होंगे। खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ने कहा, मैं चाहता हूं कि अकेला जाकर इन 10 आदमियों को ख़त्म कर दूं। बड़ा अच्छा शिकार है। नहीं इब्न वलीद, अबू उबैदा बिन जर्राह रज़ी अल्लाह अन्हु ने कहा, यह तेरा काम नहीं। 10 आदमियों को तू अकेला कत्ल नहीं कर सकता। तू बड़ा कीमती आदमी है। यूं कर 10 आदमी ऐसे चुन ले जो बहुत ही बहादुर हों। इन्हें वो जगह बताकर भेज दे। खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ने 10 मुजाहिदीन मुंतखब किए और उन्हें बताया कि कहाँ कहाँ जाना है और क्या करना है। इनमें ज़रार भी नलजोर भी थे। इन्हें इन 10 आदमियों का कमांडर मुकर्रर किया गया। मशहूर मौर्रिख वाक़दी ने यह वाक़या ज़रा मुख्तलिफ बयान किया है। वो लिखता है कि तय ये पाया था कि खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह अन्हु और वरदान की मुलाकात होगी। वरदान खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह को दबोच लेगा और इसकी पुकार पर इसके 10 रूमी घात से निकलकर खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह को कत्ल कर देंगे। 3 और मौर्रिख ने भी ये वाक़या इसी तरह बयान किया है। वरदान ने अपने 10 आदमी रात के आखिरी पहर की तारीकी में घात लगाने के लिए भेज दिए थे। खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ने अपने 10 आदमी इसी वक्त के लगभग भेज दिए। इसके साथ ही खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ने अपने सालारों से कहा कि वो गुज़िश्ता रोज़ की तरतीब से मैदान जंग में खड़े हो जाएं और हमले के लिए तैयार रहें। वरदान ने मुसलमानों को जंगी तरतीब में आते देख कर जंगी तरतीब में हो जाने का हुक्म दिया।
اور صبح طلوع ہوتے ہی وہ شاہانہ جنگی لباس میں اس جگہ چلا گیا جہاں اس نے خالد بن ولید رضی اللہ عنہ کو ملاقات کے لیے بلایا تھا۔ ادھر سے خالد بن ولید رضی اللہ عنہ بھی آ گئے اور دونوں ایک دوسرے کے سامنے کھڑے ہو گئے۔ وہ عرب کے بدو وردان نے خالد بن ولید رضی اللہ عنہ سے کہا، تو اور تیرے لوگ عرب میں بھوکے مرتے ہیں اور تو قیصر روم کی شاہی فوج کے مقابلے میں آ گیا ہے۔ او لٹیرے، کیا میں نہیں جانتا کہ تم لوگ وہاں مفلسی کی بدترین زندگی گزارتے ہو؟ او رومی کتے، خالد بن ولید رضی اللہ عنہ غضبناک آواز میں کہا، میں تجھے آخری بار کہتا ہوں اسلام قبول کر لے یا جزیہ ادا کر۔ وردان نے جھپٹ کر خالد بن ولید رضی اللہ عنہ کو اپنے بازو میں جکڑ لیا۔ آؤ آؤ، وردان نے اپنے 10 آدمیوں کو پکارا جو قریب کہیں چھپے ہوئے تھے۔ خالد بن ولید رضی اللہ عنہ کم طاقتور تو تھے نہیں، لیکن وردان بھی طاقت میں کچھ کم نہ تھا۔ خالد بن ولید رضی اللہ عنہ بہت زور لگایا کہ وردان سے ذرا آزاد ہو جائیں تاکہ تلوار نیام سے نکال سکیں، لیکن کامیاب نہ ہو سکے۔ انہوں نے دیکھا کہ 10 رومی اپنی فوجی وردی میں ان کی طرف دوڑے آ رہے ہیں۔ خالد بن ولید رضی اللہ عنہ کو اپنا آخری وقت نظر آنے لگا۔ انہیں توقع تھی کہ زرار اور ان کے 9 مجاہدین نے گھات والے 10 رومیوں کو ختم کر دیا ہوگا، مگر وہ 10 کے 10 زندہ چلے آ رہے تھے۔ خالد بن ولید رضی اللہ عنہ کو خیال آیا کہ زرار اور ان کے مجاہدین رومیوں کے ہاتھوں مارے گئے ہیں یا بر وقت پہنچ نہیں سکے۔ رومی جب قریب آئے تو ایک نے خود ذرہ اور قمیص اتار کر پھینک دی اور اللہ اکبر کا نعرہ لگایا۔ تب خالد بن ولید رضی اللہ عنہ نے دیکھا کہ یہ تو زرار ہے۔ انہوں نے باقی 9 کو قریب سے دیکھا تو وہ ان کے اپنے ہی منتخب کیے ہوئے مجاہدین تھے۔ یہ مذاق زرار بن الزور نے کیا تھا۔ انہوں نے گھات میں بیٹھے ہوئے رومیوں کو بڑے اطمینان سے قتل کر دیا تھا، پھر ان کی وردیاں اتار کر پہن لی۔ انہیں معلوم تھا کہ وردان پکارے گا، وہ وردان کی پکار پر نکل آئے۔ وردان خوش ہو گیا کہ اس کی سازش کامیاب ہو گئی ہے۔ پیچھے ہٹ ابن ولید، زرار نے تلوار نکال کر کہا، یہ میرا شکار ہے، اور وہ وردان کی طرف بڑھنے لگا۔ قسم ہے تجھے اس کی جو کوئی بھی تیرا معبود ہے۔ وردان نے خالد بن ولید رضی اللہ عنہ سے کہا، مجھے اپنی تلوار سے ختم کر اور اس شیطان کو مجھ سے دور رکھ۔ زرار نے اپنی ایک دہشتناک مثال قائم کر رکھی تھی۔ وردان نے زرار کو ذاتی مقابلوں میں رومیوں کو کاٹتے بھی دیکھا تھا۔ اسے ڈر تھا کہ زرار اسے اذیت دے کر ماریں گے، اس کے لیے اب بھی بھاگ نکلنا ناممکن تھا۔ وہ چاہتا تھا کہ اسے جلدی مار دیا جائے۔ خالد بن ولید رضی اللہ عنہ نے زرار کو اشارہ کیا اور ہاتھ ان کی طرف بڑھایا۔ زرار نے اپنی تلوار خالد بن ولید رضی اللہ عنہ کو دی۔ وردان نے دوسری طرف منہ کر لیا۔ خالد بن ولید رضی اللہ عنہ کے ایک ہی وار سے وردان کا سر زمین پر جا پڑا۔ خالد بن ولید رضی اللہ عنہ وہاں رکے نہیں، فوراً اپنی فوج تک پہنچے اور حملے کا حکم دیا۔ یہ حملہ بھی گزشتہ روز کی مانند تھا۔ خالد بن ولید رضی اللہ عنہ قلب اور دونوں پہلوؤں کے دستوں کو ایک ہی بار اللہ بولنے کا حکم دیا۔ انہوں نے 4000 مجاہدین کا محفوظہ جس کے سالار ابی سفیان تھے پیچھے رکھا۔ مسلمان حملہ کرتے اور پیچھے ہٹتے آتے اور پھر حملہ کرتے۔ رومی تعداد میں بہت زیادہ تھے، لیکن ان کا سالار اعلیٰ ان میں نہیں تھا۔ اس کی جگہ ان کا سالار خوب کلار کمان کر رہا تھا۔ رومی جم کر مقابلہ کر رہے تھے، لیکن مسلمانوں کے حملے غضبناک تھے۔ ان کے سالار سپاہیوں کی طرح لڑ رہے تھے۔ خود خالد بن ولید رضی اللہ عنہ سالار سے سپاہی بن گئے تھے۔ رومی سالار لڑا نہیں کرتے بلکہ حکم دیا کرتے تھے، لیکن اس معرکے میں وہ مسلمان سالاروں کی دیکھا دیکھی سپاہیوں کی طرح لڑنے لگے۔ جنگ کی شدت اور خون ریزی بڑھتی چلی گئی۔ دونوں طرف کوئی چال نہیں چلی جا رہی تھی۔ زیادہ نقصان رومیوں کا ہو رہا تھا۔ ان کا لشکر تہ در تہ تھا۔ خالد بن ولید رضی اللہ عنہ یہ سوچا کہ اتنا شدید حملہ کرایا تھا کہ دشمن کا سالار اعلیٰ مارا جا چکا ہے، اور مجاہدین یہ دیکھ کر تابڑتوڑ حملے کرتے تھے کہ رومیوں کی تعداد اتنی زیادہ ہے کہ وہ ایک دوسرے میں پھنس کر رہ گئے۔ خالد بن ولید رضی اللہ عنہ حملے کا ایک اور مرحلہ شروع کرنا چاہتے تھے، جس کے لیے وہ موزوں موقع دیکھ رہے تھے۔ چند گھنٹوں بعد انہیں یہ موقع ملا۔ دونوں فوجیں تھک گئی تھی۔ رومیوں کو پتہ چل گیا تھا کہ ان کے سالار اعلیٰ ان میں نہیں، البتہ دوسرے رومی سالار پورے جوش و خروش سے بھی لڑ رہے تھے اور لڑا بھی رہے تھے۔ خالد بن ولید رضی اللہ عنہ 4000 نفری کے محفوظہ کو، جس کے سالار ابی سفیان تھے، دشمن کے قلب پر حملے کا حکم دیا۔ یہ 4000 مجاہدین تازہ دم تھے اور لڑائی میں شریک ہونے کے لیے اتنے بیداب کے نعرے لگاتے اور بے قابو ہوئے جاتے تھے۔ حکم ملتے ہی وہ رکے ہوئے سیلاب کی طرح گئے اور اتنا شدید حملہ کیا کہ رومیوں کی صفوں کے اندر تک چلے گئے۔ مجاہدین کے سالاروں رومیوں کے سالار خوبکلار کو ڈھونڈ رہے تھے۔ مرکزی جھنڈا اسی کے پاس تھا اور وردان کا قائم مقام تھا۔
پہلے بتایا جا چکا ہے کہ اس نے وردان سے کہہ دیا تھا کہ مسلمانوں کے ساتھ صلح سمجھوتا کر لیا جائے۔ اس کی دوربین نگاہوں نے دیکھ لیا کہ مسلمان رومیوں پر غالب آ جائیں گے۔ وردان نے اسے ڈانٹ دیا تھا۔ مورخ طبری اور ابو سعید نے لکھا ہے کہ مجاہدین کو خوب کلار مل گیا۔ اسے دیکھ کر سب حیران رہ گئے۔ وہ سالار لگتا ہی نہیں تھا، وہ تو جنگ سے لا تعلق کھڑا۔ اس نے اپنے سر پر اس طرح کپڑا لپیٹا ہوا تھا کہ اس کی آنکھیں بھی ڈھکی ہوئی تھی۔ اس کے محافظوں نے بے دلی سے مقابلہ کیا، شاید اسی لیے کہ وہ اپنے سالار کو نیم مردہ سمجھ رہے تھے۔ انہی سے پتہ چلا تھا کہ یہ ہے خوب کلار۔ مجاہدین نے اسے اسی حالت میں قتل کر دیا۔ بعض مورخوں نے خیال ظاہر کیا ہے کہ خوب کلار نے اپنی آنکھوں پر اس لیے کپڑا ڈال رکھا تھا کہ وہ اپنے لشکر کو قتل عام نہیں دیکھ سکتا تھا۔ اس کی قوت برداشت جواب دے گئی تھی۔ رومیوں کا مرکزی پرچم گر پڑا۔ مجاہدین اب یہ نعرہ لگا رہے تھے، خدا کی قسم ہم نے رومیوں کے دونوں سپہ سالاروں کو قتل کر دیا ہے۔ رومیوں تمہارا پرچم کہاں ہے؟ شہنشاہ ہرقل کو بلاؤ۔ رومیوں تمہاری صلیبیں اور جھنڈے کہاں ہیں؟ مجاہدین اسلام تو اپنے اللہ و رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور ایک عقیدے کی خاطر لڑ رہے تھے، لیکن رومی جن کے حکم سے لڑ رہے تھے وہ مارے جا چکے تھے۔ مجاہدین کے پاس ایمان کی قوت تھی، وہ جادو کی طرح رومیوں پر غالب آ گئے۔ رومی بھاگنے لگے، ان میں سے کچھ بیت المقدس کی طرف بھاگے جا رہے تھے، کچھ غزہ اور بعض یافا کی طرف۔ رومیوں کی جنگی طاقت کو مکمل طور پر تباہ کرنے کے لیے خالد بن ولید رضی اللہ عنہ نے اپنے سوار دستوں کو حکم دیا کہ بھاگتے دشمن کا تعاقب کریں اور کسی کو زندہ نہ چھوڑیں۔ وہ ایک عبرتناک منظر تھا۔ رومی جانیں بچانے کے لیے ادھر ادھر بھاگ رہے تھے اور مسلمان سوار ان کے تعاقب میں جا کر انہیں برچھیوں میں پرو رہے تھے۔ ان رومیوں نے اپنی تعداد پر بھروسہ کیا تھا، شراب کے نشے کو اپنی طاقت سمجھے تھے۔ انہوں نے مسلمانوں کو غریب اور نادر سمجھ کر انہیں ایک ایک دینار پیش کیا تھا۔ خالد بن ولید رضی اللہ عنہ نے کہا تھا کہ تم سے دینار تو ہم لے ہی لیں گے۔ اب ان رومیوں کو کہیں پناہ نہیں مل رہی تھی۔ ان کا میدان جنگ میں اتنا نقصان نہیں ہوا تھا جتنا میدان جنگ سے بھاگتے وقت ہوا۔ ان میں سے خوش قسمت وہ تھے جو بیت المقدس پہنچ گئے اور شہر میں داخل ہو گئے تھے۔ یہ قتل عام اس وقت رکا جب سورج غروب ہو گیا اور اندھیرا اتنا کہ سواروں کو اپنے گھوڑوں کے سر نظر نہیں آتے تھے۔ اس وقت خالد بن ولید رضی اللہ عنہ اپنے خیمے میں تھے۔ انہیں بتایا گیا کہ داؤد نام کا ایک عیسائی عرب ان سے ملنے آیا ہے۔ خالد بن ولید رضی اللہ عنہ نام سنتے ہی باہر کو دوڑے۔ خدا کی قسم داؤد، خالد بن ولید رضی اللہ عنہ سے گلے لگا کر بولے، تو نے میری فتح آسان کر دی۔ کوئی بھی انعام کافی نہیں ہو سکتا جو میں تجھے دوں۔ کہاں ہیں تیرے بیوی بچے؟ کسی نے ان پر ہاتھ تو نہیں اٹھایا؟ نہیں ابن ولید، داؤد نے کہا، میں کوئی انعام لینے نہیں آیا، مجھے انعام مل چکا ہے۔ دیکھ میں زندہ ہوں اور میرا سارا خاندان زندہ ہے۔ اب ایک انعام مجھے یہ دے کہ یہ راز تیرے سینے میں رہے کہ میں نے تیری کچھ مدد کی تھی۔ روم کی شہنشاہی زندہ ہے، ابھی تو اس شہنشاہی میں داخل ہوا ہے، تیرا راز قیصر روم تک نہیں پہنچے گا۔ خالد بن ولید رضی اللہ عنہ نے کہا، اور خدا کی قسم تو مال غنیمت کے حصے کا حقدار ہے، میں تجھے حصہ دوں گا اور تو جو مانگے گا دوں گا۔ چند روز بعد مدینے میں عید جیسی خوشیاں منائی جا رہی تھی۔ خالد بن ولید رضی اللہ عنہ نے امیر المومنین ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کو خط لکھا تھا کہ 3 گنا طاقتور رومیوں پر کس طرح فتح حاصل کی گئی، جس میں 50,000 رومی ہلاک ہوئے۔ اس کے مقابلے میں شہید ہونے والے مجاہدین کی تعداد 450 تھی۔ خالد بن ولید رضی اللہ عنہ کا یہ خط پہلے مسجد میں پڑھ کر سنایا گیا، پھر مدینے کی گلیوں میں لوگوں کو اکٹھا کر کے سنایا گیا۔ لوگ ایک دوسرے سے بغل گر ہونے لگے، مدینہ فتح و مسرت کے نعروں سے گونجنے لگا۔ خالد بن ولید رضی اللہ عنہ نے امیر المومنین کو بھی یہی لکھا تھا کہ اب وہ دمشق کو محاصرے میں لیں گے، جو شام کا یعنی روم کی شہنشاہی کا بڑا ہی اہم شہر تھا۔ روم کی شہنشاہی بہت ہی وسیع تھی۔ جب مدینہ اور گرد و نواح کے لوگوں کو یہ خبر ملی کہ خالد بن ولید رضی اللہ عنہ رومیوں پر ایک فتح حاصل کر کے دمشق کی طرف بڑھ رہے ہیں، تو کئی مسلمان خالد بن ولید رضی اللہ عنہ کی فوج میں شامل ہونے کے لیے تیار ہو گئے۔ ان میں ابو سفیان بھی تھے، جو مشہور شخصیت تھی۔ وہ اپنی بیوی ہند کے ساتھ روانہ ہو گئے۔ 1352 سال پہلے ماہ اگست کے ایک روز جب مدینے میں مسلمان اجنادین کی فتح پر خوشیاں منا رہے تھے، مدینے سے دور، بہت ہی دور شمال میں روم کی شہنشاہی کے ایک اہم شہر حمص پر مایوسی اور ماتم کی سیاہ کالی گھٹا چھا گئی تھی۔
رومیوں کے شہنشاہ ہرقل کے محل میں خیر اور غضب کی آوازیں گرج رہی تھی۔ بصرہ کی شکست کی خبر لے کر جانے والا قاصد اگر وہاں سے کھسک نہ آتا تو ہرقل غصے میں اس کا سر کاٹ دیتا۔ ہمارے سپاہ سالار وردان کو کیا ہو گیا تھا؟ شہنشاہ ہرقل نے غضبناک آواز میں پوچھا۔ مارا گیا ہے، اسے کانپتی ہوئی آواز میں جواب ملا اور خبقلات۔ وہ کہتا ہے کہ میری تلوار کی ہوا سے ہی دشمن کٹ جاتا ہے، وہ بھی مارا گیا۔ اور فاموس، وہ لڑائی سے پہلے ذاتی مقابلے میں مارا گیا۔ شہنشاہ ہرقل نے ان تمام سالاروں کے نام لیے جو اجنادین کی لڑائی میں شامل تھے اور ان کی بہادری اور جنگی قیادت پر اسے بھروسہ تھا۔ اسے یہی جواب ملا کہ مارا گیا ہے یا شدید زخمی ہو گیا ہے۔ وہ سب ہلاک یا زخمی نہیں ہوئے تھے، ان میں سے بعض بھاگ گئے تھے اور اب مسلمان دمشق کی طرف بڑھ رہے تھے۔ شہنشاہ ہرقل کو بتایا گیا دمشق کی طرف۔ اس نے ہڑبڑا کر کہا، نہیں، میں انہیں دمشق تک پہنچنے نہیں دوں گا، وہ دمشق ہم سے نہیں لے سکتے، وہاں میرا شیر موجود ہے۔ توما دمشق کا سالار تھا۔ ہرقل تیز قدم اٹھاتا اپنے شاہانہ کمرے میں چل رہا تھا اور اپنی ایک ہتھیلی پر دوسرے ہاتھ کے مکے مارے جا رہا تھا۔ اس کی خوشامدی درباریوں، خاص خادموں اور اس کی خدمت میں حاضر رہنے والی بڑی حسین لڑکیوں کو معلوم تھا کہ شہنشاہ پریشانی اور غصے کی کیفیت میں ہوتا ہے تو سب سے زیادہ خوبصورت لڑکی شراب پیش کرتی ہے۔ ایک لڑکی جو باریک ریشمی لباس میں برہنہ لگتی تھی، چاندی کے پیالے میں شراب لے کر آئی اور اشتعال انگیز ادا سے ہرقل کے سامنے گئی۔ ہرقل بھپرے ہوئے سانڈ کی طرح پھنکار رہا تھا۔ اس نے لڑکی کے ہاتھ میں تشتری دیکھ کر بڑی زور سے تشتری کے نیچے ہاتھ مارا۔ شراب کا پیالہ لڑکی کے منہ پر لگا، تشتری چھت تک جا کر واپس آئی۔ ہرقل نے لڑکی کو دھکا دیا تو وہ دروازے میں جا پڑی۔ شراب۔ ہرقل نے غصے سے کہا، تم نے شراب اور حسین لڑکیوں سے دل بہلانے اور بدمست رہنے والوں کا انجام نہیں دیکھا؟ تم نہیں دیکھ رہے وہ سلطنت روم کو ذلت اور رسوائی میں پھینک رہے ہیں، اور جنہوں نے ہمیں شکست دی ہے انہوں نے اپنے اوپر شراب حرام کر رکھی ہے۔ اس نے حکم دیا، گھوڑا تیار کرو، میں انطاکیہ جا رہا ہوں اور میں اس وقت وہاں سے واپس آؤں گا جب میں آخری مسلمان کی بھی لاش دیکھ لوں گا۔ بادشاہ جنگ کے لیے جب کوچ کرتے تو اس کے لیے بہت سے انتظامات کیے جاتے تھے۔ محافظ دستہ اور بادشاہ کی من پسند عورتیں ساتھ جاتی۔ ایسے انتظامات ہر وقت تیار رہتے تھے، مگر اب کہ ہرقل تو جیسے اڑ کر انطاکیہ پہنچنے کی کوشش میں تھا۔ اس کے کوچ کے انتظام کرنے والوں پر قیامت ٹوٹ پڑی اور وہ انتظامات میں مصروف ہو گئے۔ خالد بن ولید رضی اللہ عنہ اجنادین میں 7 روز رہے۔ انہوں نے اپنے سالاروں سے کہا کہ دشمن کو کہیں سستانے اور دم لینے کی مہلت نہ دو، اسے اتنی مہلت نہ دو کہ وہ اپنی بکھری ہوئی جمعیت کو اکٹھا کر سکے۔ اس اصول کے تحت دمشق کی طرف ان کا کوچ بہت تیز تھا۔ انہوں نے اپنے جاسوس پہلے بھیج دیے تھے۔ اب خالد بن ولید رضی اللہ عنہ نے جاسوسی کا نظام مزید بہتر بنا دیا تھا۔ وہ اس حقیقت کو نظر انداز نہیں کر سکتے تھے کہ قیصر روم کی سلطنت بہت وسیع ہے اور اس کے مطابق اس کی فوج بھی زیادہ ہے اور برتر بھی۔ ایسی فوج پر غلبہ پانے کے لیے اس کے احوال کا قبل از وقت معلوم کرنا ضروری تھا، اور اتنا ضروری ان علاقوں کے قد و قال کا جاننا تھا جہاں اس فوج کے دستے موجود تھے۔ ان کی نقل و حرکت کے متعلق قبل از وقت معلومات حاصل کرنا بھی سود مند تھا۔ راستے میں بیت المقدس آتا تھا۔ خالد بن ولید رضی اللہ عنہ نے اس اہم شہر کو نظر انداز کر دیا اور اس سے کچھ فاصلے سے آگے چلے گئے، لیکن ایک مقام کو نظر انداز کرنا مشکل تھا۔ اس بستی کا نام فحل تھا، جو ایک مضبوط قلعہ تھی۔ خالد بن ولید رضی اللہ عنہ اس کے قریب پہنچے تو ایک فقیر نے جو پاگل لگتا تھا خالد بن ولید رضی اللہ عنہ کا راستہ روک لیا۔ خالد بن ولید رضی اللہ عنہ نے اسے اپنے پاس بلایا۔ کیا خبر لائے ہو؟ خالد بن ولید رضی اللہ عنہ سے پوچھا۔ وہ خالد بن ولید رضی اللہ عنہ کا جاسوس تھا۔ اس بستی کا نام فحل ہے۔ جاسوس نے کہا، آپ دیکھ رہے ہیں یہ قلعہ ہے، اس کے اندر فوج ہے، باہر کچھ بھی نہیں۔ رومیوں سے ہماری جہاں کہیں بھی ٹکر ہوگی، اس قلعے سے رومیوں کو کمک اور دیگر مدد ملے گی۔ خالد بن ولید رضی اللہ عنہ نے اس قلعے کا محاصرہ ضروری نہ سمجھا۔ وہ اپنی نفری کم نہیں کرنا چاہتے تھے۔ دمشق کی تسخیر کوئی معمولی مہم نہیں تھی، بلکہ اپنی شکست کے امکانات بڑھتے جا رہے تھے۔ خالد بن ولید رضی اللہ عنہ نے اپنے ایک نائب سالار ابو العور کو بلایا اور اسے حکم دیا کہ وہ ایک سوار دستہ اپنے ساتھ رکھے اور فحل کے قریب کہیں تیاری کی حالت میں موجود رہے۔ یہاں سے فوج باہر نکلے تو تیروں کی بوچھاڑیں مارے اور کسی کو باہر نہ نکلنے دے۔
खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु वहाँ रुके नहीं। अबू अल-उर ने एक सवार दस्ता वहाँ रोक लिया और इस किला बंद बस्ती के जितने दरवाजे थे इन सब के सामने सवार मुतय्यन कर दिए। सवारों को घोड़े से उतरने की और महदूद से फासले तक घूमने फिरने की इजाज़त दी गई। खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु की फ़ौज, जिसकी तादाद 32,000 से कम हो गई थी, बज़ाहिर बेतरतीब काफ़िले की सूरत में दमिश्क की जानिब जा रही थी, लेकिन उसके हर दस्ते को अपने फ़राइज़ का इल्म था। इनमें हर अव्वल दस्ता भी था और इनमें अक़ब और पहलुओं के हिफाजती दस्ते भी थे, और ये तमाम दस्ते चौकन्ना होकर चले जा रहे थे। किसी भी जगह और किसी भी वक्त इन पर हमला हो सकता था। दाऊद ईसाई ने खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु को खबरदार किया था कि वो तो अभी रूम की शहंशाही में दाखिल हुए हैं और इस शहंशाही की हुदूद बहुत वसी हैं। इस वक्त तक रूमी फ़ौज के दस्ते जहाँ जहाँ थे वहाँ हरकल का ये हुक्म पहुँच चुका था कि मुसलमानों की फ़ौज को रोका जाए। उस हुक्म के तहत दमिश्क की तरफ जाने वाले रास्तों पर रूमियों ने अपने जासूस भेज दिए थे। दरिया यरमुक के किनारे वाक्सा एक कस्बा था। किसी रूमी जासूस ने खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु के लश्कर को आते देख लिया और पीछे जाकर इत्तला दी। जब खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु वाकुसा के करीब पहुंचे तो रूमी फ़ौज के बहुत से दस्ते खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु का रास्ता रोकने के लिए तैयार खड़े थे। मुर्रिखों ने लिखा है कि अजनादीन की लड़ाई से भागे हुए कई रूमी फ़ौजी वाकुसा पहुंच चुके थे। इन्हें भी इन दस्तों में शामिल कर लिया गया था जो मुसलमानों को रोकने के लिए जंगी तरतीब में खड़े थे, मगर इनमें लड़ने का जज्बा सर्द था क्योंकि इन पर मुसलमानों का खौफ तारी था। जिन कमांडरों और सिपाहियों ने भी मुसलमानों से जंग नहीं लड़ी थी वो अजनादीन के भगोड़ों से पूछते थे कि मुसलमान लड़ने में कैसे हैं, देख लो। इन्हें कुछ इस किस्म के जवाब मिले। 30,000 ने 90,000 को इस तरह शिकस्त दी कि सिपा सालार से छोटे सालार तक एक को भी जिंदा नहीं छोड़ा। इन्होंने हमारी आधी नफरी मार डाली है, जख्मियों का कोई हिसाब ही नहीं। मत पूछो दोस्तों, मत पूछो। मैं तो इन्हें इंसान समझता ही नहीं। इनके पास कोई जादू या वो जिन्नात जैसी कोई मखलूक है। इनका एक एक आदमी 10-10 आदमियों का मुकाबला करता है। इनके सामने कोई जम कर नहीं लड़ सकता। पूछते क्या हो, वो आ रहे हैं, खुद देख लेना। वो आए और इन्होंने देख ये लिया कि मुसलमान जो बेतरतीब काफिले की तरह आ रहे थे, देखते ही देखते वो जंगी तरतीब में हो गए। औरतें और बच्चे पीछे रह गए और इनका हिफाजती दस्ता अपनी जगह पर चला गया। खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु अपने मुहाफिजों वगैरह के साथ आगे हो गया और दोनों फौजें आमने सामने आ गई। पहले बयान हो चुका है कि खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु की जंगी चालों का और मुजाहिदीन को लड़ाने का अंदाज ऐसा था कि दुश्मन को बौखला जाता। फिर मुसलमानों के हमले की शिद्दत से दुश्मन के सिपाहियों पर खौफ तारी हो जाता। इनमें से जो सिपाही भाग निकलते वो जहां जाते इस खौफ को अपने साथ ले जाते और फौज में फैलाते। ये साबित करने के लिए वो बिला वजह नहीं भागे और इस खौफ को मुबालगे से और ऐसे तरीके से बयान करते कि सुनने वाले ये समझ लेते कि मुसलमान में कोई माफूकुल फितरत क़ुव्वत है। इस तरह खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु ने दुश्मन पर एक नफ्सियाती असर डाल रखा था जो हर मैदान में इनके काम आता था। यह क़ुव्वत माफूकुल फितरत ही थी जो अक़ीदे की सच्चाई, ईमान की पुख्तगी और जज्बे की शिद्दत से पैदा हुई थी। मुसलमान अल्लाह के हुक्म से लड़ते थे। इनके दिलों में कोई ज़ाती गर्ज या लालच नहीं था। वाकुसा के मैदान में जब रूमी मुसलमानों के मुकाबले में आए तो इनके अंदाज में जोश व खराश था और जारिहत भी शदीद नज़र आती थी। लेकिन खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु ने जब हमला किया तो रूमियों में लड़ने का जज्बा इतना शदीद न था जितना होना चाहिए था। खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु ने सामने से हमला किया और दोनों पहलुओं के कुछ दस्तों को फैलाकर इस हुक्म के साथ आगे बढ़ाया कि दुश्मन के पहलुओं की तरफ जाकर हमला करें। मुर्रिखों के मुताबिक रूमी सामने से हमले को रोकने के लिए ऐसी सूरत इख्तियार कर बैठे कि अपने पहलुओं को ना देख सके। इन सब पर जब दाएं और बाएं से भी हमला हुआ और इनके दाएं बाएं के दस्ते मुसलमान के दबाव से अंदर को सुकड़े और सिमटने लगे तो वह घबरा गया और इन पर खौफ तारी हो गया जो खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु के नाम से मंसूब था। इस खौफ ने रोमियों के पांव उखाड़ दिए। इन रूमी दस्तों के लिए हुक्म यह था कि वो सब मुसलमानों को ज़्यादा से ज़्यादा दिनों तक रुके रखें। वजह यह थी कि दमिश्क में जो रूमी फ़ौज थी इसमें दूसरी जगहों से दस्ते भी भेजकर इजाफा किया जा रहा था। हरकल इस कोशिश में था कि इसके ये दस्ते मुसलमानों से पहले दमिश्क पहुंच जाएं। इसके लिए ज़रूरी था कि वाकुसा में मुसलमानों की फ़ौज को रोक लिया जाता और ऐसी लड़ाई लड़ी जाती जो तूल पकड़ती। ऐसी लड़ाई के तौर तरीक़े मुख्तलिफ होते हैं। खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु रूमियों को कुछ सोचने की मोहलत ही ना दी। रूमी बेशुमार लाशें और ज़ख्मी मैदान में छोड़कर भाग गए। खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु वहाँ इतना ही रुके कि अपने शहीदों का जनाजा पढ़कर दफन किया
زخمیوں کو ساتھ لیا اور مال غنیمت اکٹھا کیا اور چل پڑے۔ یہ اگست 634 کا تیسرا ہفتہ تھا۔ اس طرح یہاں پر 49ویں قسط اپنے اختتام کو پہنچی۔ کل انشاءاللہ ہم 50ویں قسط لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ جزاک اللہ خیر۔